हुक्म बारी से मदद निगाह अली मददगार है। हुक्म बारी से मदद निगाह अली मददगार है। क्या मैं यकीन की डोर मजबूती से पकड़ता हूँ, क्या मैं यकीन की डोर मजबूती से पकड़ता हूँ। आबे हूँ मौजे दरिया तूफान हो राख, आबे हूँ मौजे दरिया तूफान हो राख, बेखौफ खतर पाक उसे करता हूँ। आशना हक ने किया उस मुश्किल से, आसा हरगज नहीं मैं नहीं मरता हूँ। आसा हरगज नहीं मैं नहीं मरता हूँ। हौसला मंद हूँ उस आग होश बाश रहना, हौसला मंद हूँ उस आग होश बाश रहना। हर सिमत बेयकीनी से ही कलब रखता हूँ, कलब रखता हूँ। रहमत खास हुई जिस दम ऐन मुझ पर, आम राह गुजर ही मेरी अमूमन निकलता हूँ। ए रजा अया जो राज है बयां करो, ए रजा अया जो राज है बयां करो। रहमत बारगाह हक से उल्फत करता हूँ। आगे उन्होंने लिखा है मकाम हक पाना इस कदर कोई आसान नहीं, जान जाती है तो जाए कोई परेशान नहीं। जान जाती है तो जाए कोई परेशान नहीं। सदा हक से आई है मर्दान हक, सदा हक से आई है मर्दान हक। शामिल हाल जान जाए कोई हैरान नहीं। शमाइश मिसले परवाना हो जा अगर बेगाना, सर तस्ली खम जान जाए कोई बदगमा नहीं। हर पे हकीकत है कि राह यार बेखुद हो जा, बेगम बेखतर जा जा कोई समा नहीं। लबे कुशाई जुम्बश नहीं जिस्मो जा, आशना रोज़े यार जा जाए कोई खता नहीं कभी। ऐन मुमकिन यही वक्त आज़माइश भी हो, खुद को पेश कर जा जाए कोई बहतान, वो कोई बहतान नहीं। बेवस्ते मोरे गुलामी अली को निंदा है, गुलामी अली को निंदा, खुश बख्ती मेरी ये गुलामी पसंदीदा है। खुश बख्ती मेरी ये गुलामी पसंदीदा है। बेखुदी में अया और बहुत कुछ होता है, बेखुदी में अया और बहुत कुछ होता है। जमाल नूर सही मुझ पर बरगजीदा है। जलवा तजल्ली हक ताब ना ला सके मूसा, जलवा तजल्ली हक ताब ना ला सके मूसा। बाताए अली मकाम तूर ऐसे चुनिंदा है। बाताए अली मकाम तूर ऐसे चुनिंदा है। दावत दीदार हक मुझ पर खास करम है, दावत दीदार हक मुझ पर खास करम है कि मैं हक की दावत दे सकता हूँ कि मुझे देख लो तो हक ने देख लिया, मुझ पर खास करम है। शाह जिन्नो बशर मुझे था संजीदा है। मैं दाइम रजा हूँ मकाम हक पर आया हूँ, मैं दाइम रजा हूँ मकाम हक पर आया हूँ। चारागर मेरी अली हरदम कसीदा है, चारागर मेरे अली हरदम कसीदा है। तो मैं अली की तारीफ को ही अपने लिए सब कुछ समझता हूँ और किसी की तारीफ को नहीं। ये दरे जाना हैदर दरियाए जूदो सखा है, दरे जाना हैदर दरियाए जूदो सखा है। अमरे किबरिया है हैदर इख्तियार जूदो सखा, हैदर इख्तियार जूदो सखा है। मकसद तख्लीक दो जहां निज़ाम कायनात,
تخلیق دو جہاں نظام کائنات مظہر دونوں جہاں حیدر سازگار جود و سخا علم حکمت باب شہر محمد عربی ہاشمی باخبر نشان حیدر تابع دار جود و سخا ہے دانائے کل ختم رسول دست عطائے مشرف سوئے امر سبحان حیدر طلبگار جود و سخا ہے نور باصورت احمد حجاب بے شمار نوری باسحر ایمان حیدر سردار جود و سخا ہے رضائے خالق اتباع احمد علی اہل بیت باسمر جزا حیدر سردار جود و سخا ہے نور الہدا بدر الدجا شمس الدہا حق نما عین معطر ایمان حیدر ذوالفقار جود و سخا ہے امیر المومنین امام العالمین مولا بشر المبین مولا بشر المبین ہر بندے نے مولا نہیں کہنا اس کے اندر نور ہوگا اس بشر کے وہ مولا ہے جس بندے میں نور نہیں ہے اس بشر کے وہ مولا بھی اس لیے یہاں لکھا انہوں نے کیا ہے بشر المبین مولا وہ کہے ٹھیک ہے جو نور والا ہے نور شجر گلستہ حیدر نور شجر گلستہ حیدر ذوالفقار جود و سخا ہے میراث کل وارث دین یقین وحدت ایمان میراث کل وارث دین یقین وحدت ایمان آل علی پاسدار حیدر خود مختار جود و سخا ہے والا تار برتر شان امام العالمین عطائے خیر کل عالمین سیرت کل قرآن حیدر سازگار جود و سخا ہے باکشف بحر خدا مہر رسالت عقل کل معرفت بیاض نظر مہربان حیدر باکردار جود و سخا ہے مشاہ کل علم و حکمت مار پر دانہ کل سربستہ اجاز دائمہ حیدر سردار جود و سخا ہے علم حیدر بے مثل دانش مندی سرخم عقل مندی آدم عقل مندی کہ جتنی آدم میں عقل ہے نا وہ بھی سرخم میں علی کی حکمتوں کے آگے یک بے نیاز مسلمان حیدر صدا بہار جود و سخا ہے خانقاہ حیدر فیض اتوار بے مثل احسن اخلاق